मोहतरम साथियों, आज हम म्याज़ लेक्चर 4 पे आते हैं। लेक्चर 3 के आखिर में हम बात कर रहे थे कि हानीमैन हमें एक ऐसा मुकम्मल सिस्टम ऑफ थेराप्यूटिक्स दे गया है जो असूलों पर मबनी है। ताहम ऐसे मुआलजीन भी आए कि जो बग़ैर म्याज़ का इल्म हासिल करने के बस बीमारियां ठीक करने पर तुल गए। ऐसे लोगों को बीमारियों के तरीक़ा वारदात का ज़रा बराबर भी इल्म नहीं था। तो हमारे जिस्मानी निज़ाम पर कुछ खुफिया क़ुव्वतें कार फरमा रहती हैं और हमारे साथ कितनी बार ऐसा होता है कि हम अलामात के मुताबिक दुरुस्त दुआ तजवीज़ करते हैं, जबकि मरीज़ को वक्ती अफाका होता है और फिर वही बीमारी वापस आ मौजूद होती है। जबकि एक ऐसा मुआलिज जो एंटी मियाज़मेटिक दुआओं की वाकफियत रखता है, वो ऊपरी सतह पर बर्पा होने वाले शोर व गौगा को, क्राइसिस को बुनियाद बनाकर दुआ तजवीज़ नहीं करता, बल्कि नीचे बहुत गहरे पानी पर उसकी नज़र होती है। उनको बुनियाद बनाकर दुआ तजवीज़ करता है जो कुव्वते हयात को डिस्टर्ब कर रहे होते हैं और हमेशा अच्छे नताइज मिलते हैं। ये कुव्वते हयात ही है कि जब तवाज़ुन में होती है तो हमें दुरुस्त तंदुरुस्त और तवाना रखती है, और इस पर जब इसी की बराबरी की सतह पर खुफ्ता ताकतें, नादीदा हाथ हमलावर होते हैं जिन्हें मार्बिड फोर्सेस कहा गया है, तो वो इसके तवाज़ुन को, कुव्वते हयात के तवाज़ुन को अदम तवाज़ुन में बदल देती हैं और जिसे हम बीमारी का नाम दे देते हैं। उसके नतीजे में जो चीज़ आती है उसे हम बीमारी का नाम दे देते हैं। और ये जो फसाद वाली ताकतें हैं, मनफी ताकतें हैं, ये असल में उस म्याज़ के साथ वाबस्ता हैं जिनका जिक्र किया जा रहा है। ताहम इनका कमा हक्का मुकाबला करने के लिए होम्योपैथिक दुआएं पोटेंसी की हालत में तैयार की जाती हैं, और जब उन्हें पोटेंटाइज किया जाता है तो उनके अंदर उसी सतह की मसनूई बीमारी वाली ताकत पैदा हो जाती है। अब ये लतीफ़तार हालत में आ गई, और जब वो बिलमिसल के हिसाब से दुआ मरीज़ को देते हैं तो उनको शिफायाबी हो जाती है, जिसे मॉडर्न साइंस की रोशनी में साबित नहीं किया जा सकता। हानीमैन ने म्याज़ के वजूद की एक और दलील भी दी है, और वो यूं कि इन बीमारियों के पीछे कौन सा सबब कार फरमाया है कि मरीज़ ठीक नहीं होता। मिसाल के तौर पर एक ऐसा मरीज़ जो किसी क्रोनिक मर्ज में मुब्तला है, हम उसकी ग़िज़ा का भी पूरा ध्यान रख रहे हैं, उसे एक सेहतमंदाना माहौल में भी रखा हुआ है, सारी एहतियात की जा रही हैं, उसको उसकी बीमारी पर दवा भी बिलमिसल मुंतखब करके दी जा रही है, लेकिन फिर भी बीमारी से उसकी जान नहीं छूट रही, शिफायाबी नहीं हो रही, या अगर वो ठीक होता भी है तो कुछ मुद्दत के बाद फिर उसी बीमारी में या किसी और बदली हुई शक्ल की बीमारी में मुब्तला हो जाता है। और जाहिर है कि ऐसे मरीज़ में कोई ज़ाहिरी सबब दिखाई नहीं देता, बल्कि अंदर ही अंदर उसे कोई चीज़ बीमार कर रही होती है। हानीमैन ये साबित करना चाहता है कि बीमारी कोई मादा किस्म की चीज़ नहीं है, मैटीरियल बीइंग नहीं है, किसी क्रूड शक्ल में नहीं है जिसे छुआ या देखा जा सके या चखा जा सके या सुना जा सके या लैब में साबित किया जा सके। ये कुव्वते हयात के साथ उसी शक्ल में उसी नौइयत की गैर मरई चीज़ है जो उसके साथ चिमट जाती है, लिपट जाती है, और फिर उसे पोटेंसी की शक्ल में दुआ ही बाहर लेकर आने पर कादर है। यानी पोटेंटाइज्ड रेमेडी ही कुव्वते हयात को बीमारी के चुंगल से छुड़ाने पर कादर है।
یہ خام دعائیوں کا، کروڈ دعاؤں کا کہ بس کی بات نہیں ہے، بشرطے کہ وہ دعا جو اس مریض کو دی جا رہی ہے اسی معظم کے ساتھ جو کار فرما ہے اس کے ساتھ میل کھاتی ہو، اس کے ساتھ ریلیٹڈ ہو، اس میعاد کو کور کرتی ہو۔ ہانیمن نے جب سورہ کا سراغ لگانا شروع کیا تو سورہ جو کہ یونانی دعا کا لفظ ہے جس کا مطلب خارش، تو اسے معلوم ہوا کہ اس کی ہسٹری، سورہ کی ہسٹری تو بہت پرانی ہے، معلوم تاریخ میں جتنی بھی قومیں گزری ہیں ان سے بھی زیادہ پرانی۔ سورہ کے ضمن میں ہانیمن نے کرونک ڈیسیزز کے صفحہ نمبر 25 والیوم 1 میں حضرت موسیٰ علیہ السلام پر نازل کی گئی کتاب کے حوالے سے لکھا، جہاں وہ کوڑ کے مریضوں کا، لیپرسی کے مریضوں کا ذکر کرتے ہیں۔ تو ہانیمن نے یہ ثابت کرنے کی کوشش کی ہے کہ وہ تمام بیماریاں جو جلد پر ظاہر ہوتی ہیں وہ سورہ سے ریلیٹڈ ہیں، لیکن آج ہم سورہ کو محض خارش کے نام سے نہیں جانتے بلکہ ایک ایسے بنیادی سبب کے حوالے سے جانتے ہیں جو کہ تمام بیماریوں کے پیدا کرنے کی جڑ ہے۔ تاہم سورہ میں یہ بات ضرور ہے کہ جلد پر جو بھی بیماری ظاہر ہوتی ہے اسے ہم سورہ سے منسوب کرتے ہیں۔ جے ایچ ایلن نے، جان ہنری ایلن نے لکھا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی زندگی تک اسرائیلی ممکنہ حد تک سورہ میعاد سے بچے رہے، کیونکہ ان کی زندگیاں سادہ تھیں، عادات اچھی تھیں، شراب نوشی اور دوسرے نشے سے وہ لوگ پرہیز کرتے تھے، لہذا ان کی بیماری جسم کے بیرونی سطح تک محدود تھی اور جسم کے اندرونی حصے وائٹل آرگن بیماریوں سے بچے ہوئے تھے۔ یاد رکھیں، جب تک بیماری جلد کی سطح تک رہتی ہے آپ کے وائٹل آرگن محفوظ رہتے۔ اس طرح یونانیوں کی زندگی میں کہ وہ کھیل کود، جسمانی مشقت زیادہ کرتے تھے، تو انہوں نے بھی بہت حد تک بیماری کو جسم کی اوپری سطح تک محدود کیے رکھا، روکے رکھا، یہاں تک کہ پھر شہر آباد ہونا شروع ہوئے، بہت ساری کثافتیں معاشرے اور سماج میں داخل ہونا شروع ہو گئیں اور بیماری نے بھی جسم کے اندر سرایت کرنا شروع کر دیا۔ قصہ مختصر، جے ایچ ایلن یہ کہنا چاہ رہا ہے کہ وقت کے ساتھ ساتھ بیماریاں سادہ سے پیچیدہ شکل اختیار کرتی چلی گئیں اور آج تک مزید پیچیدہ ہوتی جا رہی ہیں، اور بیماریوں کے پیچیدہ اور مشکل ہونے میں ایک سبب اور بھی ہے کہ آج سے کوئی 50-60 سال پہلے اینٹی بایوٹکس جن میں نئے نئے کیمیکل دریافت ہوئے اور مختلف قسم کے منرلز لوگوں کو دیے جا رہے ہیں، اینٹی ڈپریسنٹ اور اینٹی سائیکاٹرسٹ دعائیں، جنہوں نے بیماریوں کو مزید مشکل اور پیچیدہ تر بنا دیا ہے۔ بیماریاں تہ در تہ اس قدر دب چکی ہیں کہ مہلک شکل میں سامنے آ رہی ہیں، جیسے کینسر، ایڈز اور دوسری بیماریاں جو ہم دیکھتے ہیں کہ نہ صرف کینسر اور ایڈز بلکہ مختلف قسم کے ٹیومر، گلینڈز کا بڑھ جانا، چمبل جسے سوریسس کہتے ہیں، ایگزیما، یہ ساری کی ساری بیماریوں کے دب جانے کی مثالیں ہیں۔ تو دوستو، یہاں پر ہم اپنا لیکچر 4 ختم کرتے ہیں۔ لیکچر 5 میں پھر آپ کے سامنے حاضر ہوں گے۔ تھینک یو سو مچ۔